आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफियत से होंगे। जी, जैसे बेटे हमारा गुज़श्ता लेक्चर जो था उसमें हमने जो हमारा सबक मुकम्मल हुआ था नज़्म व ज़ब्त, उसके हमने कल एक इबारत जो कि आखिर से दूसरे नंबर पर है, इस इबारत की हमने तलख़ीस की थी। ठीक है, और इससे जो पिछला सबक था, सबक नंबर 3, हमने उसमें तलख़ीस नहीं की थी लेकिन उसमें हमने सलीस की थी। ये दो अलग सवालात हैं, ये दो अलग चीज़ें हैं। परीक्षा में आपका जब इम्तिहान हो तो ये दो अलग सवालात आते हैं, सलीस और तलख़ीस। ठीक है, आपको सलीस भी करवा दी गई, आपको तलख़ीस भी करवा दी गई। ठीक है, सलीस कैसे करते हैं, तलख़ीस कैसे, और उनमें फ़र्क भी बता दिया, सलीस क्या है और तलख़ीस क्या है। ठीक है, अगर देखा जाए तो सलीस और तलख़ीस ये दोनों चीज़ें ऐसी है जिसको हम तब्दील करते हुए सादा और आसान अल्फाज में बयान करते हैं। रवान ज़ुबान में हम इसको बयान करते हैं। जो इबारत हमें दी गई है उसको हम आम फ़हम अल्फाज में, सादा अल्फाज में इसको जो है तब्दील करते हुए लिखते हैं। लेकिन इनमें फ़र्क सिर्फ़ इतना है कि जब हमने सलीस करनी है तो उसमें जो मुश्किल अल्फाज हैं उन अल्फाज को, अगर तो मुश्किल अल्फाज उस इबारत में ख़त कशीदा किए गए हों तो तब सिर्फ़ उन ख़त कशीदा अल्फाज के मायने लिखे जाते हैं सलीस करने से पहले, और सबक का नाम लिखा जाता है। लेकिन अगर उन्होंने ख़त कशीदा नहीं किए तो उसमें से फिर हमने ख़ुद जो मुश्किल अल्फाज होते हैं वो चुनकर उनके 3 से 4 या 4 से 5 जो अल्फाज हैं उनकी हमने जो मायनी है वो सलीस से पहले उन मुश्किल अल्फाज के मायनी लाजमी लिखने होते हैं। सलीस करने का तरीका ये है कि उसमें हम पहले जब इबारत ऊपर लिखी होती है, फिर जब हम करना शुरू करते हैं सलीस तो पहले हम सबक का नाम लिखते हैं। सबक का नाम लिखने के बाद हम मुश्किल अल्फाज के मायने लिखते हैं और फिर हम इबारत की सलीस करते हैं। और सलीस में ये होता है कि सलीस को हम करते तो सादा आसान रवान ज़ुबान में है, लेकिन उसमें ये होता है कि जो इबारत हमें दी गई है उसी इबारत को हमने आसान करके जितनी वो इबारत है उतनी ही इबारत हमने बयान करनी है, लेकिन सादा आसान अल्फाज में तब्दील करते हुए। इसी तरह दूसरी चीज़ तलख़ीस, उसमें भी हम सादा आसान अल्फाज में उसको बयान करते हैं, लेकिन उसमें हम उस इबारत को उतना ही नहीं रहने देते। तलख़ीस का उसूल ये है कि हम उस इबारत को, दी गई इबारत को सादा आसान अल्फाज में तो तब्दील करेंगे, लेकिन हम उसको जब लिखेंगे, जब हम तलख़ीस करेंगे तो हम असल इबारत का 1/3 जो है वो लिखेंगे। इसमें जो अहम चीज़ है वो क्या है कि हम तलख़ीस में इबारत का 1/3 हिस्सा यानी तीसरा हिस्सा जो है उतना हम उस इबारत को मुख्तसर करके, इसकी अहम चीज़ ये है कि सलीस में तो हम उसको मुख्तसर नहीं करते, लेकिन तलख़ीस का मायने ही खुलासा करना, इख्तिसार करना या उसको मुख्तसर करना है। ठीक है, लेकिन सलीस का मायने उसको सादा आसान करना। तो इन दो में ये फ़र्क है, ये फ़र्क लाजमी याद रखें। सबसे पहले मैंने सोचा कि आपको इनका फ़र्क लाजमी बताऊं, दोनों चीज़ों को इकट्ठा रखते हुए, ताकि आपको इस फ़र्क को आप ज़हन नशीं कर लें और आपको जब भी सवालात आएँ आपके इम्तिहान में या आपके जायज़ा में सलीस का और तलख़ीस का, तो आपको इनका फ़र्क पता हो कि सलीस में हम उसी इबारत को मुकम्मल तौर पर उतनी ही लिखते हैं लेकिन आसान और सादा करके लिख देते हैं, और उससे पहले मुश्किल अल्फाज के मायने और सबक का नाम लाजमी लिखते हैं। लेकिन तलख़ीस में हम क्या करते हैं, तलख़ीस में दी गई इबारत को हम तीसरा हिस्सा 1/3 उसका बयान करते हैं। उस बात हम मुकम्मल ही करते हैं जो उन्होंने हमें पूरी इबारत में दी है, लेकिन उस इबारत को हम 1/3 करके उसी बात को, उसमें जितने अहम निकात होते हैं उनको मुख्तसर करके बयान करते हैं। लेकिन तलख़ीस करने से पहले ना तो हम मुश्किल अल्फाज के मायने लिखते हैं, ना ही सबक का नाम लिखते हैं, लेकिन तलख़ीस से पहले हम उन्वान एक लाजमी लिखते हैं। किसका उन्वान लिखते हैं? जो इबारत हमें दी गई है उस इबारत का क्या उन्वान बनता है, वो उन्वान हमने ख़ुद जो है अख़ज़ करना होता है उस इबारत से, और हमने वो उन्वान लिखते हुए फिर तलख़ीस करनी होती है। ये था इन दो का फ़र्क। जी, अब चलते हैं आज के लेक्चर पर। आज हम जो करेंगे, आज हम सलीस ही करेंगे, और किस सबक की करेंगे? नज़्म व ज़ब्त सबक की। कल नज़्म व ज़ब्त की हमने तलख़ीस की थी, आज हम अपने निसाब में शामिल इसी सबक के किसी एक इबारत की सलीस करेंगे। सलीस में पहले आपको करवा चुकी हूँ, ठीक है। इसका मैं बता चुकी कि सलीस का मायने क्या होता है, सलासत, यानी आसान और सादा अल्फाज में उसको बयान करना।
اس کو آسان کر کے بیان کرنا. جو عبارت جو نثر پارہ میں دیا گیا ہے، جو اقتباس ہمیں دیا گیا ہے، اس کو ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے مختصر کر کے بیان کرنا ہے. اور جو عبارت دی گئی ہوتی ہے پہلے ہم عبارت لکھتے ہیں. یہاں پہ میں نے مکمل کیوں لکھی ہے وہ بھی میں وجہ بتاتی ہوں. جب ہم اپنے پرچہ سے حل کرنا شروع کرتے ہیں یہ سوال تو ہم تب کیا کرتے ہیں، عبارت کے بس پہلے 2-3 الفاظ لکھ لیتے ہیں اور پھر 2 نقطے لگا کے دوسری لائن پر ہم اس کے جو آخری 2-3 الفاظ ہیں وہ لکھ لیتے ہیں. لیکن یہاں پر یہ میں نے کیوں لکھا ہے، آج جو آپ سلیس کریں گے، سلیس پہلے میں نے آپ کو تفصیلاً بتایا ہوا کہ سلیس آپ نے جب کرنا ہے تو کیا کرنا ہے، ٹھیک ہے، کس طرح کرنی ہے، وہ میں نے پہلے آپ کو تفصیلاً بتایا ہوا ہے. تو یہاں پر میں نے عبارت کیوں لکھی، اس سبق کی جو عبارت میں نے آپ کو سلیس کے لیے دینی تھی وہ میں نے یہاں پر لکھ کر اس میں مشکل الفاظ بھی خط کشیدہ کر دیے. یہ کون سی عبارت ہے، یہ ہمارے سبق نظم و ضبط کے صفحہ نمبر 19 پر آپ آئیں تو صفحہ نمبر 19 کے شروع میں ہی جو عبارت شروع ہو رہی ہے یہ وہ عبارت ہم نے لی ہے. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کا پیدا کیا ہوا نظام کائنات اپنے اندر ایک خاص ترتیب رکھتا ہے. سورج کا ہر صبح وقت مقررہ پر مشرق سے طلوع ہونا اور وقت مقررہ پر مغرب میں غروب ہو جانا نظم و ضبط کی عمدہ مثال ہے. چاند کے گھٹنے بڑھنے میں بھی ایک ترتیب دکھائی دیتی ہے. اسی طرح موسموں کا تغیر و تبدل بھی ہمیں نظم و ضبط سکھاتا ہے. اس نظام فطرت سے انسان کو سبق ملتا ہے کہ وہ بھی اپنے ہر کام میں اس نے ترتیب سے کام لے. یہ والی عبارت ہم نے لی، یہ میں نے یہاں پر کیوں لکھی ہے. آپ بیٹے یہ اردو الف کی کاپی پر کام کریں گے، اسی طرح تاریخ لکھیں گے، جماعت کا کام دن، عنوان سبق لکھیں گے نظم و ضبط، ذیل عنوان سلیس. اور پھر آپ یہ عبارت جو ہے یہ میں نے یہاں پر اس لیے لکھی ہے کیونکہ یہ میں نے آپ کو بتانا ہے کہ آپ نے اس عبارت کی کرنی ہے. آپ اپنی کاپی پر یہ پوری نہ بھی لکھیں تو آپ اس کو اس طرح لکھ سکتے ہیں جیسے میں نے آپ کو بتایا ہے. ٹھیک ہے، اچھا اب اس سلیس کو کرنے کے لیے آپ نے مشکل الفاظ کے معنی بھی تو لکھنے ہیں. تو میں نے یہاں پر آپ کو یہ مشکل الفاظ جو بتا دیے ہیں اس عبارت میں نے خط کشیدہ خود کر دی ہیں. وہ کون کون سے؟ ایک ہے نظام کائنات، دوسرا ہے عمدہ، تیسرا ہے گھٹنے بڑھنے، چوتھا ہے تغیر و تبدل، اور پانچواں ہے حسن ترتیب. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، جب آپ نے اس کی سلیس شروع کرنی ہے تو سلیس ہم کیسے کرتے ہیں، پہلے حوالہ سبق کی ہیڈنگ دیں گے، اس میں سبق کا نام لکھیں گے. سبق کا نام کیا ہے؟ نظم و ضبط واوین میں لکھیں گے. پھر خط کشیدہ الفاظ کے معنی یہ ہیڈنگ دیں گے اور اس کے بعد آپ نمبرنگ دے کر جو ہمارے یہاں پر مشکل الفاظ ہیں وہ سارے اس طرف لکھ لیں گے. پھر آپ دوسری طرف کیا کریں گے، اچھا اس طرف الفاظ آپ لکھیں گے اور دوسری طرف آپ معنی لکھیں گے، تو آپ ان کے درمیان اس طرح لائن بھی لگا لیں. جی اب آپ یہاں پر معنی بھی آپ کو مشکل الفاظ کے میں نے لکھ دیے ہیں لیکن سلیس میں نے نہیں لکھی. ٹھیک ہے، اس لیے میں نے یہ عبارت یہاں لکھی تھی تاکہ آپ کو پتہ ہو میں کس عبارت کی آپ کو سلیس کرنے کے لیے دینے جا رہی ہوں. میں نے سلیس پچھلے پیراگراف کی، پچھلے جو سبق میں سے میں نے ایک عبارت لی تھی اس کی تو میں نے آپ کو خود کروائی تھی. ٹھیک ہے، اب بھی میں نے آپ کو تفصیلاً بتا دیا سلیس کیا ہوتی ہے. تو اب میں نے یہاں پر اس کے مشکل الفاظ کے معنی بھی خود بتا دیے ہیں آپ کو. پہلا لفظ ہے نظام کائنات، اس کا معنی ہے دنیا کا نظام. دوسرا ہے عمدہ، عمدہ کا معنی ہوتا ہے بہتر، نفیس، اچھا. ٹھیک ہے، آگے تیسرا گھٹنے بڑھنے. گھٹنے بڑھنے جو ہے وہ ایک دوسرے کے متضاد ہے، یہاں پہ تضاد ہے. ٹھیک ہے، گھٹنے بڑھنے دو الٹ الفاظ اکٹھے انہوں نے لکھے ہیں یہاں پر. گھٹنے کا معنی ہوتا ہے کم ہونا، بڑھنے کا معنی ہوتا ہے زیادہ ہونا. گھٹنے بڑھنے، کم ہونے، زیادہ ہونے، میں نے اندر سکتہ کا استعمال کر دیا. تغیر و تبدل، تغیر و تبدل ہوتا ہے عدل بدل ہونا، حالت کا تبدیل ہونا، تبدیلی یا عدل بدل بھی اسی کا معنی ہے. ٹھیک ہے، حسن ترتیب، عمدہ ترتیب، یہ میں نے معنی بھی آپ کو بتا دیا لیکن اب جو اس کی سلیس ہے وہ آپ خود کریں گے. یہ پوری عبارت کو آپ نے اب آسان الفاظ میں تبدیل کرتے ہوئے یہاں پر سلیس کرنی ہے. ٹھیک ہے، ایک دفعہ چلے میں آپ کو بتا دیتی ہوں اورل، لیکن نہیں پھر فائدہ تو کوئی نہیں ہوگا، پھر تو وہ آپ نے خود نہیں کی نا، آپ اس کی سلیس خود ہی کریں گے. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو مشکل الفاظ کے معنی بتا دیے، یہ ایک عبارت دے دی ہے. اب اس کو آپ نے کس طرح آسان الفاظ میں تبدیل کرنا ہے یہ آپ اپنی کاپی پر خود کریں گے. ٹھیک ہے بیٹے.